14 साल की हो गई थी, लेकिन आज तक ये नहीं समझ पाई थी कि मेरी अम्मी मुझसे प्यार क्यों नहीं करती, जबकि मुझसे 1 साल छोटा भाई अम्मी की आंख का तारा था। उसकी हर ख्वाहिश अम्मी आंखें बंद करके पूरी करती थी, जबकि मेरे साथ ऐसा सलूक करती जैसे मैं उसकी बेटी नहीं बल्कि उस पर एक बोझ की तरह मुसल्लत हूँ। जबकि अब्बा जान का रवैया मुझसे काफी अच्छा था, वो मेरा ख्याल भी रखते थे और अम्मी और भाई से छुपकर मेरे लिए खाने पीने की चीजें भी लाते थे। कई बार मैंने अम्मी की आंखों में अपने लिए अजीब से जज्बात देखे थे, जैसे उनका बस चलता तो मुझे मार ही डालें। खैर जैसा भी था, वक्त अच्छा गुजर रहा था। मैं पढ़ाई में बहुत अच्छी थी, जबकि मेरा भाई जिसका नाम अजीम है खासा कुन सेन वाक़िया हुआ था। स्कूल से वापस आकर उसको पढ़ाने की जिम्मेदारी भी अम्मी ने मुझ पर डाल रखी थी और घर के काम काज में अम्मी का हाथ बटाना भी मेरी जिम्मेदारियों में शामिल था। खैर भाई को पढ़ाने का मुझे वैसे भी शौक था, क्योंकि वो काफी हद तक मेरा ख्याल रखता था। वक्त गुजरता रहा। अब मैं 18 साल की खूबसूरत दोशीजा थी, जबकि भाई मुझसे 1 साल छोटा होने के बावजूद कड़ियल जवान था। मैं उसके सामने छोटी गुड़िया जैसी लगती थी। मैं बीए के इम्तिहानात की तैयारी कर रही थी, जबकि वो अभी 12वीं जमात में था। कॉलेज जाते हुए और वापस घर आते हुए मुझे लाने और ले जाने की जिम्मेदारी अब उस पर थी, और इस काम के लिए अब्बू ने उसको मोटरसाइकिल लेकर दी हुई थी। एक दिन मेरे कॉलेज में पार्टी थी और मैं खूब तैयार होकर फैशन वाले कपड़े पहनकर भाई के साथ मोटरसाइकिल पर कॉलेज जा रही थी। जब भाई ने मोटरसाइकिल कॉलेज के गेट पर रोकी तो मैं उतरकर अंदर जाने लगी, लेकिन भाई ने मुझे आवाज देकर रोक लिया और कहने लगा कि कौसर, तुम आज बहुत प्यारी लग रही हो, दिल करता है सारा दिन तुम्हारे साथ गुजार दूं। भाई की बात सुनकर मुझे बेइख्तियार हंसी आ गई और वो मेरी तरफ गहरी नजरों से देखता हुआ अपने कॉलेज रवाना हो गया। सारा दिन मुझे भाई की बात याद आती रही और मेरा मूड खुशगवार रहा, लेकिन एक बात जो मेरे दिल में खटक रही थी वो ये थी कि भाई ने ऐसा क्यों कहा कि वो सारा दिन मेरे साथ गुजारना चाहता है और मेरी तरफ अजीब सी नजरों से क्यों देख रहा था। बहरहाल मैंने इस बात को अपना वहम समझा और कॉलेज का फंक्शन एंजॉय करती रही। शाम को जब मैं फंक्शन से फारिग हुई तो कॉलेज के गेट से बाहर आकर खड़ी हो गई और भाई का इंतजार करने लगी, लेकिन वो काफी देर बाद भी न आया। अब मुझे इंतजार करके कोफत हो रही थी और उस पर गुस्सा आ रहा था कि वो मेरे मामले में इतना लापरवाह कैसे हो सकता है। खैर कुछ देर बाद वो सामने से आता दिखाई दिया। जब वो करीब आया तो मैं उस पर चढ़ दौड़ी और खूब बातें सुनाई, लेकिन वो आगे से ढीठ बनकर मुस्कुराता रहा और कहने लगा कि घर चलोगी तो लेट आने की वजह बताऊंगा, इन्हीं मत डांट, मेरा मूड खुशगवार से खराब हो जाएगा। खैर अब मुझे कुछ तजस्सुस हो रहा था कि ऐसी कौन सी बात है जो वो मुझे बताएगा, और इस काम की वजह से वो मुझे लेने भी लेट आया था। घर पहुंचकर मैंने खाना खाया और कुछ जरूरी काम निपटाकर किताबें लेकर बैठ गई और पढ़ने लगी। उस दिन अम्मी और अब्बू घर नहीं थे, किसी अजीज के यहाँ मिलने गए थे और उन्होंने रात देर से वापस आना था। शायद उनको वापसी पर 12 बज जाते। असल में अब्बू जिस कंपनी में मुलाजमत करते थे वहाँ अक्सर कोई न कोई पार्टी और फैमिली गैदरिंग चलती रहती थी और अम्मी को भी अब्बू के साथ वहाँ जाना होता था। खैर रात के 9 बजे तक मैंने भाई को खाना देकर खुद भी खा चुकी थी। अब मैं फारिग थी और टीवी पर कोई फिल्म वगैरह देख रही थी कि अचानक किसी ने पीछे से आकर मेरी आंखों पर अपना हाथ रख दिया। मुझे फौरन पता चल गया कि वो अजीम के हाथ हैं, क्योंकि इस वक्त घर में मेरे अलावा वही अकेला था। मैंने चलाकर कहा कि अजीम हाथ पीछे करो और मुझे फिल्म देखने दो। वैसे भी मैं तुमसे नाराज हूँ क्योंकि तुमने मुझे आज कॉलेज के गेट पर बहुत इंतजार करवाया था। अजीम ने कहा कि वही तो बताने आया हूँ कि मैंने तुमको क्यों इंतजार करवाया था। फिर उसने मेरी आंखों के सामने से हाथ उठाया और जेब से एक गिफ्ट पैक निकाल कर मेरी तरफ बढ़ाया, जो एक खूबसूरत पैकिंग में था।
یہ کیا ہے عظیم؟ میں نے پوچھا تو عظیم کہنے لگا کہ کھول کر دیکھ لو۔ میں نے جلدی سے پیکٹ کھولا تو اس میں پرفیوم اور گھڑی تھی۔ عظیم کہنے لگا کہ یہ تمہاری سالگرہ کا گفٹ ہے۔ مجھے خیال آیا کہ آج واقعی میری سالگرہ تھی اور مجھے یاد ہی نہیں تھا، لیکن عظیم کو یاد تھا۔ لیکن تمہارے پاس اتنے پیسے کہاں سے آئے؟ میں نے حیرانی سے پوچھا تو عظیم کہنے لگا کہ بس میں نے انتظام کر لیا تھا، آگے کی بات مت پوچھو، اور ہاں آج کے بعد کچھ بھی چاہیے ہو تو مجھے بول دیا کرنا۔ میں عظیم کے رویے پر حیران تھی اور یہ حیرانی زیادہ دن برقرار نہ رہی، بلکہ کچھ دن بعد پریشانی میں بدل گئی۔ ہوا کچھ ایسے کہ ایک دن بھائی کے کمرے کی صفائی کرتے ہوئے میرے ہاتھ ایک ڈائری لگی، جس کو پڑھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ ساری ڈائری میں میری تصویریں سجائی ہوئی تھی اور جگہ جگہ میرا نام لکھ کر ساتھ محبت کا اظہار کیا تھا، اور ایسی ایسی باتیں لکھی تھی کہ میرا سانس رکنے لگا۔ میں نے ڈائری رکھ دی اور کمرے سے نکل آئی۔ اپنے بستر پر لیٹ کر میں گہرے گہرے سانس لے کر خود کو نارمل کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ایک بھائی اپنی بہن سے ایسی محبت کیسے کر سکتا ہے۔ سچ بتاؤں تو مجھے عظیم سے شرم آنے لگی تھی۔ میں اب کوشش کرتی تھی کہ اس سے میرا سامنا کم سے کم ہو۔ میں ہر وقت پریشان رہنے لگی تھی۔ ایک دن میں چھت پر چڑھ کر موسم کا نظارہ کر رہی تھی کہ وہ اچانک میرے پیچھے چلا آیا اور مجھے باہوں میں سمیٹ کر کہنے لگا، کوثر کیا بات ہے؟ کچھ دنوں سے محسوس کر رہا ہوں کہ تم مجھ سے دور دور رہتی ہو۔ میں نے غصے سے اس کے ہاتھ جھٹک دیے اور اس کی باہوں سے نکل آئی اور اپنے کمرے میں آ کر لیٹ گئی، لیکن وہ وہاں بھی میرے پیچھے آ گیا اور کہنے لگا کہ تم مجھے بتاؤ، مجھ سے کترا کیوں نہیں ہو؟ اب میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا۔ تم کو شرم نہیں آئی یہ سب کرتے ہوئے؟ اپنا میرے ساتھ رشتہ دیکھو اور اپنے کام دیکھو۔ میں پھٹ پڑی تھی، لیکن وہ نارمل انداز میں کھڑا رہا۔ جب میں بول بول کر تھک گئی تو اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر رونے لگ پڑی۔ وہ میرے پاس آیا اور نرمی سے میرے ہاتھ تھام کر کہنے لگا کہ کوثر میری بات غور سے سنو۔ اگر تم کو سب کچھ پتا چل ہی گیا ہے تو جان لو، میں جو کچھ بھی کر رہا ہوں اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے، اور پیار کرنا کوئی گناہ بھی نہیں ہے۔ میں دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر تم کو سچ بتانا چاہتا تھا، لیکن مجھے کبھی مناسب موقع ہی نہیں ملا تھا۔ اگرچہ امی ابو نے مجھے بتانے سے منع کیا ہے، لیکن آج سن لو، تم میری بہن نہیں ہو بلکہ میری پھپھو کی بیٹی ہو۔ تمہارے والدین کا انتقال اس وقت ہو گیا تھا جب تم چند ماہ کی تھی، اور تم کو میرے باپ کی خواہش پر امی نے گود لیا تھا، کیونکہ تم میرے باپ کی بھانجی ہو۔ میری ماں یعنی تمہاری ممانی نے اگرچہ تم کو میرے جتنا پیار نہیں دیا، لیکن پھر بھی تمہارا بہت خیال رکھا۔ تمہیں گود لینے کے 1 سال بعد میں پیدا ہوا تھا، اور کچھ سال پہلے میں نے امی ابو کی باتیں سن لی تھی تو مجھے پتا چلا کہ تم میری بہن نہیں ہو بلکہ پھپھو زاد ہو، اور یہ بھی کہ وہ میری شادی تم سے کرنا چاہتے ہیں تاکہ گھر کی بات گھر میں رہ جائے۔ اس دن کے بعد سے میرا خیال تمہارے بارے میں بدل گیا اور میں نے تم کو اس نظر سے دیکھنا شروع کر دیا تھا۔ میرے والدین نے بعد میں یہ ساری باتیں مجھے خود بتا دی تھی، لیکن وہ چاہتے تھے کہ تم کو اس وقت پتا چلے جب تم اپنی تعلیم مکمل کر لو تاکہ تمہاری پڑھائی متاثر نہ ہو۔ جب بھائی یہ باتیں بتا چکا تو خاموشی سے باہر نکل گیا۔ میرے اوپر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ چکے تھے۔ اب میرے ذہن میں ساری یادیں تازہ ہو رہی تھی کہ کبھی کبھار میری امی میرے ساتھ امتیازی سلوک کیوں کرتی تھی۔ یہ صورتحال سامنے آنے کے بعد مجھے سنبھلتے سنبھلتے بہت دن لگ گئے، لیکن اس دوران عظیم بھائی نے میرا بہت ساتھ دیا، اور جب تک میں سنبھلی میں عظیم کے بارے میں اپنی رائے تبدیل کر چکی تھی۔ اب وہ جب میرے لیے کچھ لے کر آتا تھا تو مجھے بہت اچھا لگتا تھا۔ آخر کار میرا ہونے والا شوہر جو تھا۔ محترم ناظرین اور سامعین، اگر آپ کو یہ ویڈیو یہ کہانی اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔